बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आज पाकिस्तान का 76वां यौम आज़ादी है। ये दिन बड़ी मुश्किलों से, बड़ी तगोदो के बाद हमारे आबाओ अजदाद ने हासिल किया। मुश्किलात, परेशानियाँ, कुर्बानियाँ तमाम की तमाम के बाद 1947 में 14 अगस्त को पाकिस्तान हासिल किया। आज भी मुश्किलात हैं, किसी भी शख्स, किसी भी कौम की ज़िंदगी से मुश्किलात ख़त्म नहीं हुआ करती, लेकिन फ़ैसला ये करना होता है कि क्या इन मुश्किलात को रास्ते की रुकावट बनाना है या इन मुश्किलात से ताकत हासिल करके आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के जो 75 साल की ज़िंदगी है, इनके अंदर मुश्किलात बेशक बहुत सारी आई, लेकिन हम उन मुश्किलात से मिलकर यकजा होकर आगे निकलते रहे। आज एक ऐसा मौका आया है जहां डिफरेंस ऑफ ओपिनियन से बात बढ़ के पोलराइजेशन तक चली गई है, चाहे वो पॉलिटिकल पोलराइजेशन हो या रिलीजियस पोलराइजेशन हो। जब मामला यहाँ तक आ जाए तो फिर एक बार बैठकर सोचने की ज़रूरत पड़ती है कि क्या हम ये ठीक कर रहे हैं या नहीं। वो पैवस्तर शजर से उम्मीद बहार रख का रूल हमने अपनी ज़िंदगी से गायब तो नहीं कर दिया। वो 11 अगस्त की कायदे आज़म की तकरीर हमने अपने जहनों से भुला तो नहीं दी है, जिसके अंदर कायदे आज़म ने बड़े वाज़े तौर पर कहा था कि मजहबी आज़ादी होगी, हर किसी को अपना मजहब प्रैक्टिस करने की आज़ादी होगी, कानून की हुक्मरानी होगी, हुकूमत गैर जानिबदार होगी, सबके लिए मसावात होंगी और पाकिस्तान अमन का गहवारा होगा। वो रूल जो यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन के नाम से कायदे आज़म हमें देकर गए थे, हम जगह जगह चस्पा तो कर देते हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगी पर, अपने जहनों पर चस्पा करना भूल जाते हैं। आज टॉप टू बॉटम, हुकूमत से लेकर एक आम शहरी तक, जहां जिसका दाव लगता है बेईमानी कर बैठता है। मॉरल डिग्रेडेशन के साथ साथ पाकिस्तान के इकोनॉमिक यानी माशी मामलात भी इस टाइम पर मुश्किलात से दो चार है। लेकिन ये सिर्फ मुश्किलात हुकूमत की या सिस्टम की क्रिएटेड है या इसके अंदर मेरा और आपका भी एक किरदार रहा है, ये आज बात करना अहमियत का हामिल है। क्योंकि हम सिस्टम की बात कर रहे हैं तो आज एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, और वो डेवलपमेंट ये है कि आज पाकिस्तान के 8वें निगरां वज़ीर आज़म ने हल्फ ले लिया है। अनवारुल हक काकड़ पाकिस्तान के निगरां वज़ीर आज़म हैं, जिनकी बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि एक तो वो पॉलिसी के तसलसल को लेकर चलें और इंतखाबात कराएं। अनवारुल हक काकड़ के बारे में क्विकली मैं आपको बता देती हूँ कि 2008 के अंदर पहली दफ़ा मुस्लिम लीग काफ के टिकट से उन्होंने इंतखाब लड़ा, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। 2013 के अंदर मुस्लिम लीग नून ज्वाइन की। 2015 से 17 तक वो बलोचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान रहे, लेकिन 2018 के अंदर आज़ाद हैसियत पे वो सेनेटर मुंतखब हुए। उसके बाद बलोचिस्तान अवामी पार्टी, बाप पार्टी बनी। उसके बानियों के अंदर ये शामिल हैं, वो लोग जो कि बुनियाद रखते हैं, उनके अंदर किरदार अदा किया और एक मुतवस्सत तबके से इनका ताल्लुक़ है। निगरां वज़ीर आज़म बन गए हैं, बहुत सारे इम्तिहानात हैं, उसी तरीके से जिस तरीके से हमारे पाकिस्तान के लिए बहुत सारे इम्तिहानात हैं। अब वापस आते हैं ज़रा, सबसे पहले क्योंकि हमने बात करनी है आज के हवाले से, 14 अगस्त के हवाले से, हुकूमतों पर, सियासत पर तो हम रोज़ ही बात करते रहते हैं। ये खबर बड़ी थी इसलिए आपके सामने रखना ज़रूरी थी, लेकिन एक कौम की हैसियत से क्या हमने अपने गिरबानों में कभी झांका? क्या जो पिछले 75 साल जिस तरह से गुजर गए, क्या हमने अगले 75 साल भी इसी तरह से गुजारने हैं या कुछ मुख्तलिफ करना है, कुछ तब्दील करना है? क्या हमने वैसा बनना है जैसा मोदी का भारत बन गया है, या कहीं हमने वैसा तो नहीं बनना जैसा अफ़गानिस्तान है? कहीं हमने अपने मुल्क को माशी तौर पर पीछे तो नहीं छोड़ देना? बहुत सारे सवालात हैं। नौजवान कुछ हद तक नाउमीदी की तरफ जाने लगे हैं। नाउमीदी कुफ्र है, कुफ्र की तरफ हमें जाना नहीं है। इसीलिए हम आज बात करेंगे कि ये नाउमीदी क्यों है और इसका हल क्या है। और हल यकीनन मुझ में और आप में छुपा है, ये ढूंढने की ज़रूरत है। ब्रेक के बाद इस बारे में बात करेंगे, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ आपके सामने रख देती हूँ। जस्टिस नासिरा जावेद इकबाल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि अल्लामा इकबाल की बहू भी हैं, फॉर्मर जज ऑफ लाहौर हाई कोर्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया नासिरा साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। मारिया मेमन साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, एंकर पर्सन हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया मारिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया। अमार अली जान हमारे साथ मौजूद हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, प्रेसिडेंट हैं हुकूक़ खल्क पार्टी के। अमार, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। ब्रेक की तरफ जाएंगे क्विकली, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद बात से आगाज़ करेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले नाउमीदी और इस मुश्किलात के सफ़र को अपने लिए ताकत बनाने की हम बात कर रहे थे। मारिया, पाकिस्तान में एक तरफ तो मुश्किलात हैं, इससे तो कोई शख्स भी आंखें चुरा नहीं सकता, और मुश्किलात और प्रॉब्लम्स को अगर नज़रअंदाज कर दिया जाए तो आगे बढ़ने का सफ़र रुक जाया करता है। लेकिन दूसरी तरफ एक अज़म भी है, एक ऐसा अज़म जो कि पाकिस्तान को आगे बढ़ा सकता है। वो कहते हैं मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसा हो गई। पाकिस्तानियों पे मुश्किलें बहुत पड़ी हैं, लेकिन हम हमेशा मुश्किलों के अंदर पाकिस्तानियों को आगे बढ़ता हुआ देखते हैं। इस बार अनफॉर्चुनेट बात यह है कि एक सर्टन सेगमेंट के अंदर हमें नाउमीदी नज़र आ रही है। ऐसा क्यों है? मेरा नहीं ख्याल कि इस मुल्क के अंदर अगर हम एक दूसरे से बात करें तो हमें लगता है कि हम नाउमीद हैं। इस खित्ते ने हमें बहुत कुछ दिया हमारे मुल्क में, खास तौर पे जब हम मोदी के भारत को देखते हैं, वहां पर हम देखते हैं कि अक़लियतों के साथ क्या हो रहा है, तो अपने बुजुर्गों की दूरअंदेशी को सलाम करने को दिल करता है। अपने मुल्क के अंदर हम जो भी एक दूसरे के साथ करते हैं, अपनी अक़लियतों के साथ, हमसे जो डिफरेंट लोग हैं उनके साथ जो हमारा बर्ताव है वो आइडियल नहीं है। हमें उसके बारे में भी तल्ख़ सवालात पूछने चाहिए कि इस मुल्क के अंदर सबको यकसा शहरी हकूक मिलने चाहिए। किसी के रिलीजन की वजह से, किसी के बिलीफ्स की वजह से, किसी के जेंडर की वजह से उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन ना। लेकिन जो आपने नाउमीदी का जिक्र किया, उसका नुक्ता आगाज में जरूर बता सकती हूँ आपको अनीका। इस मुल्क की जो नौजवान नस्ल है, जो कि इस मुल्क की 70% लोगों पे मुश्तमिल है, जिनकी उम्र 35 साल से कम है, उनकी उम्मीदें और जो रियासत की समत है उसके दरमियान डिस्कनेक्ट है। हम 75 साल से अपने मुल्क को एक ही तर्ज पे चलाए जा रहे हैं, और वो ये है कि हम एक सिक्योरिटी स्टेट है, जबकि आपके अवाम की उमंगे ये है कि इसको एक फलाही स्टेट होना चाहिए। और हमने देखा 75 साल से जिस ढंग से हम गवर्नमेंट चला रहे हैं, इट्स नॉट आइडियल। इस मुल्क का जो पोटेंशियल है, इसको जहां होना चाहिए था, ये वहां पर मौजूद नहीं। तो फिर अब हम क्या करेंगे? क्या हम ये मानेंगे, एक्सेप्ट करेंगे कि जो तरीकेकार है इसमें तब्दीली की जरूरत है, या हम इन्हीं दायरों में घूमते रहेंगे क्योंकि हम 75 साल बाद उसी राउंड अबाउट में फिर रहे हैं? नाजुक मोड़ आता है, एक और नाजुक मोड़ आता है, नाजुक मोड़ से घूमते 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 हम वहीं यहाँ पर आकर खड़े हो जाते हैं, या हम अपनी समत को चेंज करेंगे? उन्हीं पुरानी लकीरों के ऊपर हम नई लकीरें खींचते रहेंगे, या हमें मालूम होगा कि हमारा शक्ल इस वक्त इस कदर हैयत जो है वो बेहतर होने की जरूरत है कि हमें एक नई तस्वीर की जरूरत है। तो जब रियासत ये बात समझ नहीं पा रही कि उसके जो यंग लोग हैं अब वो तब्दीली चाहते हैं, पुरानी पॉलिसियों से छुटकारा चाहते हैं, एक फलाही रियासत का वो ख्वाब देखते हैं, जब वो दोनों एक्सपेक्टेशंस और वहां से जो उनकी रिस्पॉन्स है वो मैच नहीं कर पाता, तो उस जगह से नाउमीदी का आगाज होता है। और अगर हमने इसको एड्रेस ना किया तो फिर मुझे खदशा है कि फिर ये ज्यादा बढ़ जाएगा। अभी ये दवा जो है करने से मामला यहाँ सॉल्व हो सकता है। सो ये सवाल हमें जरूर एड्रेस करना होगा 76वें अपने यौम आज़ादी पे कि हमारी नौजवान नस्ल हमारे जिस मुल्क की जो समत चाहती है, क्या हमारे बड़ों को उस बात का इदराक भी है? नासिरा साहिबा, हमारे बड़ों को इस बात का इदराक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेकिन सवाल वही पैदा होता है कि बड़े कहीं अपनी ही उस डगर में तो नहीं लगे हुए जिससे हम 75-76 साल से लगे हुए हैं, या वो इस बात को रिकग्नाइज करते हैं कि आज का नौजवान मुख्तलिफ पाकिस्तान देखना चाहता है। आज का नौजवान मुख्तलिफ इस सेंस में कि जिस साइड पर, जिस ट्रेल पे हम चल पड़े, उसकी बजाय वो पाकिस्तान जिसके अंदर कायदे आज़म ने ये कहा था कि अक़लियतों का ख्याल रखना है, जिसके अंदर कायदे आज़म ने ये फरमाया था कि जो भी मज़हब हो आप पाकिस्तान के अंदर अपना मज़हब प्रैक्टिस करने को फ्री हैं, जामे और गैर जानिबदार हुकूमत की बात की थी, कानून की हुक्मरानी की बात की थी। असल बड़े तो हमारे कायदे आज़म थे, उनकी बात को छोड़ के हमसे जो बड़े हैं वो क्यों अपनी राह को छोड़ बैठे? नासिरा साहिबा जी, आप जो भी सवाल कर रही हैं इसका मैं समझती हूँ हम सब लाजवाब है। ये बड़े तो नहीं है, ये छोटे हैं। ज़हनियत से इंसान बड़ा या छोटा होता है। जो इस वक्त हमारी क़यादत में है, ये क़यादत में आके ये चाहते हैं कि हमारी क़यादत कभी ना जाए, और उसकी खातिर ये हर कुछ करने को तैयार है। अब देखिए, ये कहते थे कि ये असम्बलियाँ तहलील होंगी, 90 दिन के अंदर होंगे इलेक्शन। अब असम्बलियाँ तहलील हो गई, आज तो उन्होंने हल्फ भी उठा लिया है जो काकर साहब ने। अब सवाल ये है कि क्या शफाफ इलेक्शन होगा, या फिर यहाँ पे ये शुरू हो जाना है कि जी अब हमने करनी है मरदमशुमारी करनी है, और अब हमने वो बनानी है दोबारा कंस्टिट्यूंसीज़ बनानी है। इस वक्त के लिए 76 साल गुजर गए, बहुत वक्त था। लेकिन जो इक़्तिदार में है, छोटे हैं, बड़े नहीं हैं,
یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا اقتدار ہمیشہ کے لیے رہے، ہم سے اقتدار کوئی نہ لے، اور اس وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ نہ چھنے نہ یہ دستبردار ہوں۔ اس وقت بھی کہنے کو تو یہ ہے کہ ہمارے پاس ہے کیئر ٹیکر وزیر اعظم، لیکن ان کو کتنا اقتدار ملے گا ابھی تو دیکھنا ہم نے یہ ہے، اور کیا ان کو شفاف الیکشن 90 دن میں کرنے کا موقع ملے گا۔ کچھ ظاہری جو ہے اس وقت آثار وہ تو اس کے نہیں لگتے، ظاہری آثار تو یہی لگتے ہیں کہ جو اس وقت لوگ ہیں آگے، اور یہ وہ ہیں جنہوں نے آج تک ہمیں پاکستان کو کچھ دیا ہی نہیں، پاکستان سے لیتے رہے ہیں، اور نوجوان جو 64% ہماری آبادی ہے، جو اس وقت ولولے سے بھرپور ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے لیے کچھ کریں، ان کو یہ آگے بڑھنے ہی نہیں دیتے۔ ان کو موقع ملے تو پاکستان کی قسمت تبدیل ہو، لیکن پاکستان کی قسمت ان کے ہاتھوں تبدیل نہیں ہو سکتی جو اس وقت اس کے اوپر مسلط۔ کیا کریں ناصرہ صاحبہ، 10-15 سال انتظار کریں، 20 سال انتظار کریں کہ بڑے جائیں تو اس کے بعد پھر ینگسٹرز باغ ڈور سنبھالیں ملک کی، اور اس کے بعد معاملات صحیح ہوں گے؟ نوجوانوں کو ان کے ہاتھ میں اقتدار دیا جائے، ایک جنرل الیکشن ہو، خود ہی نوجوان آئیں گے، کیونکہ 64% آبادی ان کی ہے۔ یہ پیسے کے ہیر پھیر سے اور یہ جو الیکشن میں شفافیت نہ ہو، اس قسم کے الیکشن سے تو ہم کچھ تبدیلی نہیں لا سکتے۔ اور جیسے آپ نے پوچھا کہ تبدیلی کیسے آنی ہے، تبدیلی آپ نے لانی ہے، تبدیلی میں نے لانی ہے۔ دیکھیے چوتھا ستون جو ہے نا ریاست کا، وہ آپ ہی تو ہے ذرائع ابلاغ، اور ذرائع ابلاغ میں بھی تکنیکی ذرائع ابلاغ، ٹیلی ویژن، ہر شخص کے پاس اسمارٹ فون ہے، اسمارٹ فون میں یوٹیوب بھی ہے، ہر شخص دیکھتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، جس کو پڑھنا نہیں آتا۔ اور سب سے بڑی ہماری جو مسائل ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ آبادی بہت زیادہ ہے، ایک تو آبادی بہت زیادہ ہے، اور بالکل جو ہے یہ تعلیم یافتہ نہیں، اسکول جو ہے وہ ہر جگہ پہ بظاہر ہیں لیکن چلتے نہیں۔ اچھا عمار، مسئلہ سب سے بڑا پاکستان کا یہ ہے کہ ہم ادھر ادھر ضرور دیکھتے ہیں کہ کسی طریقے سے معاملات صحیح ہو جائیں، لیکن the fact is کہ پاکستان کے عوام یعنی انڈیویجول سے چیزیں صحیح ہونے کی بھی ضرورت ہے۔ کسی بھی شخص کو موقع ملتا ہے بے ایمانی کا تو وہ کر جاتا ہے، چاہے وہ ٹھیلے والا ہو یا وہ اپنی نوکری پیشہ شخصیت ہو یا وہ بزنس مین ہو۔ ٹیکس نہیں دینا تو نہیں دینا، کسی طریقے سے لین دین کے اندر ہیرا پھیری کرنی ہے وہ بھی چلتا ہے۔ تو یہی چیز ریفلیکٹ اپون کرتی ہے ہماری لیڈرشپ سے۔ آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ یور پریزیڈنٹ آف حقوق خلق ایز ویل، حقوق خلق کے لیے خلق کو تیار ہونا پڑے گا، اور ہماری خلق کیا تیار ہے؟ آپ کو بہت اچھا سوال ہے، اور جس طرح بھی جسٹس صاحبہ نے بھی، ماریہ میمن صاحبہ نے بھی بات رکھی ہے، دیکھیں عوام کو مقصد چاہیے ہوتا ہے، کسی بھی قوم کو، کسی بھی ملک کو بھی مقصد چاہیے ہوتا ہے۔ ایک مقصد کے تحت ہی آزادی کی تحریک چلی تھی، اور اتنی زیادہ امید تھی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان ایمپائرز کے بعد جو پہلا ملک آزاد ہوا تھا، برٹش امپیریلزم کے بعد، فرینچ امپیریلزم کے بعد پہلا ملک وہ پاکستان تھا دنیا کی تاریخ، اور اس کے اگلے دن پہ ہندوستان۔ تو آپ دیکھیں کتنی زیادہ اس وقت امیدیں تھیں کہ واقعی کوئی بہت بڑا مقصد ہے اور آزادی کی طرف جا رہی ہے۔ پچھلے 75 سال میں کی ابھی جو بات ہوئی ہے، اس میں جو بنیادی پرابلم آیا ہے سارے عرصے میں، وہ یہ ہے کہ لوگوں کا جو اعتماد ہے اپنی ریاست پہ وہ کم ہو چکا ہے، جسے ہم کہتے ہیں ایک سماجی معاہدہ یا سوشل کانٹریکٹ، جس کی طرف ماری میمن صاحبہ بھی اشارہ کر رہی تھی کہ عوام کا ریاست کے ساتھ ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ ہم آپ کا دفاع کریں گے، ہم اپنی جان تک قربان کر دیں گے ریاست کے دفاع کے لیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ریاست کے بھی کچھ فرائض ہیں، ہمیں تعلیم دی جائے، ہمیں صحت دی جائے، روزگار دیا جائے، ہمیں رہائش دی جائے، یعنی بنیادی کچھ چیزیں ہیں، امن دیا جائے۔ عوام آج تک پاکستان کے عوام میں آپ کو بتاؤں، ہم اتنا جذبہ ہے عوام میں کہ خدا نہ خواستہ کبھی بھی اختیار کی طرف سے حملہ ہوتا ہے تو عوام نکل آتی ہے، اور آپ پھر دیکھیں گے انشاءاللہ نکلیں گے۔ تو عوام نے اس معاہدے کو نہیں توڑا، ریاست نے بار بار اس معاہدے کو توڑا ہے، جس کی طرف ابھی جسٹس صاحبہ بھی اشارہ کر رہی تھی کہ اگر 75-76 سالوں میں مجھے یہ نہیں پتا کہ الیکشن 90 دن میں ہونے ہیں یا 190 دن میں یا 90 سالوں میں، تو پھر باقی چیزیں تو ادھوری رہ جاتی ہیں۔ وہ تو بہت بات کی بات ہے، ہم تو طرز حکمرانی کو بھی نہیں طے کر سکے۔
جب ایسا ہوگا تو بالکل وہی حال ہوگا جس کا آپ نے ذکر کیا کہ گراؤنڈ پہ لوگ جو ہیں وہ بھی تتر بتر ہو جائیں گے. بھائی اوپر سے کوئی مقصد ہی نہیں نظر آ رہا, کوئی ہمیں کوئی سمت ہی نظر نہیں آ رہی, تو پھر نیچے کیا ہوگا؟ ڈائریکشن لیس ہوں گے لوگ, ڈس اورینٹڈ ہوں گے. پھر وہی ہوگا کہ اجتماعی سوچ ختم ہو جائے گی اور انفرادی سوچ آگے آ جائے گی. ریاست کا کام ہوتا ہے آئین کے ذریعے اجتماعی سوچ پیدا کرنا قوم کے اندر, عوام کے اندر, کہ صرف میرا یہ کافی نہیں ہے کہ میرے گھر کے آگے کوڑا نہیں پڑا ہوا تو بس ٹھیک ہے میں خوش ہوں, باقی پورا شہر جل رہا ہوں. نہیں, کا دکھ سب کا دکھ. یہ ٹریڈ یونین سے ہم نے اپنی سیاست شروع کی تھی. ٹریڈ یونین موومنٹ میں سب سے پہلی چیز ہمیں کہا جاتا تھا ایک کا دکھ سب کا دکھ. اس کا مطلب ہے کہ اگر کسی ایک کا نقصان ہوگا تو سب کا ہوگا. میں کسی کے جنازے پہ جاؤں گا تبھی تو میرے جنازے پہ بھی آئے گا. ہمیں ہمارا دکھوں کا رشتہ ہے اور انفارچونیٹلی وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے کیونکہ کافیاں انفرادی جو اپنا فائدہ ہے وہ دیکھ رہی ہے, وہ عوام کا فائدہ نہیں. اور ظاہر سی بات ہے نیشن کا فائدہ پیچھے چلا جاتا ہے, انڈیویجول کا فائدہ آگے آ جاتا ہے. لیکن مجھے ابھی اسی پوائنٹ پہ بریک کی طرف جانا ہے, کیونکہ ایک طرف ہمیں اپنے پرابلمز سے آنکھیں نہیں چرانی ہیں کسی بھی طریقے سے. اگر ہم اپنے مسائل سے آنکھیں چرائیں گے تو وہ بات کبوتر کی سی ہو جائے گی کہ آنکھیں بند کر رہا ہو, سامنے سے ڈینجر آ رہا ہو, خطرہ آ رہا ہو, اور آپ آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں, اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا. لیکن اب ہم نے یہ بھی نہیں کرنا کہ ہم پچھلے 75 سال کے اندر ہی اپنی زندگی گزارتے رہیں, اب آگے کو بھی دیکھنا ہے. تو نیکسٹ سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے کہ فکسز کیا ہیں, جو ہمارے مسائل ہیں ان کو حل کیسے کیا جائے اور پھر آگے بڑھا کیسے جائے. ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان کے اندر یہ جو ایک مسائل کا انبار ہے یہ تو ہے, لیکن ہم اس کا حل بھی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. ہماری صاحب, پاکستان میں نا امیدی جس بھی طرف سے, جس طرح آپ نے بھی اشارہ کیا, اسٹیٹ کا کانٹریکٹ ود پیپل جیسے عمار صاحب نے اشارہ کیا اور ناصرہ صاحبہ نے بھی اشارہ کیا, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر موجود ہیں. لیکن 75 سال قوموں کی زندگی کے اندر کوئی اتنا بڑا ٹائم نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہم ایک پرانی قوم ہیں یا ہم ایک پرانی نیشن ہو گئے ہیں یا یہ ملک بہت صدیوں سے چلتا چلا آ رہا ہے. ہم ابھی بھی سیکھ رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ سیکھنے کا مادہ ابھی موجود ہے, اور کہاں کہاں کیا کیا سیکھ کی ضرورت ہے آپ کی نظر؟ میرا خیال ہے, میں تھوڑا سا ڈس ایگری کرتی ہوں آپ سے انیکا. آج کل کے ڈیجیٹل دور میں اب جس وقت میں ہم ہیں, 75 سال قوموں کی زندگی میں بہت زیادہ ہیں. اگر آپ دیکھیں اس سے کم وقت میں یورپ نے اپنے آپ کو دوبارہ ریبلڈ کیا, خوفناک جنگیں لڑی, ایک دوسرے کے ملینز آف لوگوں کو مارا, ایک دوسرے سے معافیا مانگی, مل کر معاہدہ کیا, ایک ایسی یورپی یونین بنائی جس کے بعد انہوں نے پورے خطے کے اندر ایک فلاحی ریاست کے پورے کانسیپٹ کو پروپیگیٹ کیا, اس کو قائم کر کے دکھایا. 75 سال بعد اگر ہم اس کمفرٹ زون میں رہیں کہ جی کہ یہ قوموں کی زندگی کے اندر کچھ نہیں ہوتے, سو میرا اس سے ڈس ایگریمنٹ ہے. آئی تھنک قوموں کی زندگی میں اب ہر دہائی کے بعد بڑی ریڈیکل تبدیلی آتی ہے. سنگاپور آپ کے سامنے ایک ایسا ملک ہے, چند ہی دہائیوں میں اس دنیا کے اندر اگر مضبوط ترین پاسپورٹس میں سے ایک ہے تو وہ سنگاپور کا پاسپورٹ ہے. تو ہم اپنے آپ کو, ہمیں اس طرح کی جو جواز ہیں ان سے نکلنا ہوگا, تھوڑا آگے بڑھنا ہوگا, اور تبھی یہ طریقہ. آپ نے کہا حل کیا ہے, جی میرے نزدیک اس کے بڑے 2 سمپل حل ہیں. پہلا حل یہ ہے کہ اس ملک کے اندر طاقت کے توازن کو بیلنس کرنا ہوگا. جو تمام لوگ اپنی حدود سے, اپنے اختیارات سے نکل کر دوسروں کی سپیس کو انکروچ کرتے ہیں, ان کو ادراک کرنا ہوگا, کیونکہ وہ زیادہ بڑے پاور بروکر ہیں. طاقت کا زیادہ بیلنس ان کے ہاتھ میں شفٹ ہے. ان کو یہ طے کرنا ہے کہ یہ ہمارے کرنے کے کام نہیں ہے. ہمارے کرنے کے جو کام ہیں ہم وہی کریں گے, ہم باقی اداروں کے کام کے اندر ٹانگ نہیں اڑائیں گے. دوسری بات, ہنگامی طور پہ اس ملک کی آبادی کے حوالے سے ہمیں کلیدی فیصلے کرنے ہوں گے. اس سینسس کے آنے کے بعد سب کے ہوش اڑ جانے چاہیے. اور اگر کوئی بیٹھ کر یہ سوچ رہا ہے کہ پاکستان جیسا ملک, چاہے اس کو پیپلز پارٹی چلائے, پی ٹی آئی چلائے, پی ایم ایل این چلائے, اسٹیبلشمنٹ چلائے, تمام لوگ مل کر بھی چلائیں, اس طرح کی آبادی کی جس طرح سے بڑھ رہی ایکسپوننشلی, یہ ممالک چلانے کے لیے پھر بعد میں یہ چیزیں کسی کے ہاتھ میں نہیں رہتی. خاص طور پہ جس کا ڈائسپورا اتنا زیادہ وائبرنٹ ہو, جس کی اتنی ایتھنک فالٹ لائنز ہو,
جس کے اندر ریسورسز جو ہیں اس حوالے سے ابھی بھی بہت سارے رول آف دا گیم طے نہ ہوئے ہیں. اور اس کو آپ ایک اور بات سے جوڑ لیجئے کہ جس کے اندر ہمارے سیکریٹیرین معاملات بھی ہوں اور جو ایک بڑی تیزی سے انتہا پسندی کی طرف بڑھ بھی رہا ہو اور اس کو 24 کروڑ ہو اور چند ہی سالوں بعد وہ 30 کروڑ ہونے کے اشاریہ ہمیں مل رہے ہوں. سو آبادی اور سب سے پہلے طاقت کا توازن, اور یہ دونوں کام جی اسی نے ہی کرنے ہیں اس ملک کے اندر جس کے پاس ایبسولوٹ پاور ہے. اپنی مرضی سے کوئی طاقت کسی کو واپس کرتا تو نہیں ہے, لیکن اگر ملک ہوگا جی تو ہی آپ اس کو رول کریں گے. اور اس وقت یہ جو امبیلنس ہے یہ اس ملک کو لے ڈوب رہا ہے. آئی ہوپ کہیں نہ کہیں کسی کو اس بات کا ادراک ہوگا, اور یہی وہ غصہ ہے نوجوان نسل کا کہ بھئی ریئلائزیشن کیوں نہیں آ رہی جو آپ دیکھتے ہیں پھر ٹرانسلیٹ ہوتا ہے جی لوگوں میں ریبیلین میں. یہ جو نوجوان سڑکوں پہ ان کو غصہ ہے, ان کا غصہ ایسے ایڈریس ہو سکتا ہے, ان کو نوکریاں دیں, ان کی بات سنیں, ان کی ایسپریشنز کو سنیں, تو یہ غصہ ختم ہو جائے گا. اس پہ کون سی بڑی بات ہے, یہ کوئی سدا یہاں کے جنم جنم کی دشمنی تھوڑی ہے. آپ کے اپنے ہی لوگ ہیں نا, ان سے پیار سے بات کریں نا. آپ بلوچ نوجوان سے پیار سے بات کریں, آپ پختون نوجوان سے پیار سے بات کریں. اربن سٹیز میں جن لوگوں کو غصہ ہے آپ کی پچھلی 1 سال کی پالیسیز سے, ایڈریس کریں نا ان کو. اب ان سب کو تو اپنے خلاف کر کے یا ان سب کو تو اپنے نظریے سے مخالف سمجھ کے آپ طاقت سے نہیں کنٹرول کر سکتے. تو تھوڑا سا یہاں پہ جو ریاست کے دل میں ایک ماں جیسا پیار ہونا چاہیے نا, وہ نظر نہیں آ رہا, وہ نظر آنا چاہیے. صحیح. اچھا ناصرہ صاحبہ, پاکستان ایک ایسا ملک ہے بیسکلی جس کے پاس ریسورسز بے شمار ہے. وی ٹاک اباؤٹ ہیومن ریسورس, تو پہلے ہی ہم یوتھ کے اوپر بات کر چکے ہیں. انڈر گراؤنڈ ریسورسز بھی بے شمار ہیں جس کو انفارچونیٹلی ہم ٹیپ نہیں کر سکے ابھی تک. ہم 75 سالوں کے اندر یہ سوچ رہے تھے کہ ہم نے ٹیپ کرنا ہے, نہیں کرنا, کس نے کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. کہنے کو تو افریقہ بھی مالا مال تھا اسی طرح کے ریسورسز سے, لیکن ہوا کیا وہ ہمارے سامنے تھا. زمانہ عقل و فہم استعمال کرنے کا ہے, ٹیکنالوجی استعمال کرنے کا ہے. زمانہ وہ آ گیا کہ آپ ریسورسز کے نہ ہوتے ہوئے بھی بہت کچھ بن سکتے ہیں. ہمارے سامنے ساؤتھ کوریا کی ایگزامپل بھی ہے. ابھی سنگاپور کی ماریا نے بات کی ہے, وہ بھی ایک ایسا ملک ہے جس کے پاس بہت زیادہ ریسورسز نہیں ہیں. پاکستان نہیں اس کو ٹیپ کر سکا, یہ ہماری فالٹ تو تھی, لیکن آپ کی نظر میں کیا اب بھی ہم اسی ڈگر پر ہیں جہاں ہم ان تمام ریسورسز کو ٹیپ نہ کرنے کی طرف ہیں, کنسیڈرنگ کہ اب گورنمنٹ, یہ پچھلی گورنمنٹ اب جو چلی گئی کیئر ٹیکر سے پہلے والی, کہ کہہ رہی تھی کہ جی نہیں ہم SIFC بنا کر بہت ساری چیزیں صحیح کر رہے ہیں, ہم مائنز اینڈ منرلز, IT کا شعبہ, ایگریکلچر کا شعبہ, جو کہ سارے شعبے اس ٹائم پر نہیں وہ اٹینشن لے پا رہے تھے جو اٹینشن ان کو ملنی چاہیے تھی, اب ہم صحیح کر رہے ہیں. ڈو یو تھنک کہ پاکستان کے اندر جس طریقے سے تسلسل نہیں رہتا پالیسی کا, ہم یا یوتھ کسی بھی طریقے سے اس تمام کام کے ساتھ اپنی امید وابستہ کر سکتی ہے؟ مسائل ہیں ان کو ہم ایکسپلائٹ کرنے میں کامیاب اپنے آپ کو نہ کر سکتے ہیں, نہ ابھی تک کیا ہے, نہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس کے اہل ہیں. اگر ہم اس کے اہل ہوتے تو یہ مجھے بتائیے یہ ٹھیکیداری نظام کہاں سے آیا؟ اور یہ ٹھیکیداری نظام یہ اس وقت جو قائم مقام حکومت ہے جو بظاہر 90 دن کے لیے آئی ہے, ان کے اوپر مسلط کرنا مناسب ہے؟ اگر یہ ٹھیکیداری انداز میں چلیں گے تو یہ کریں گے کیا؟ انہوں نے 90 دن میں صاف اور شفاف الیکشن کرانا ہے, اور انہوں نے اس الیکشن پہ دیکھنا ہے کہ عمل درآمد ہو اور وہ لوگ آئیں جو اہل ہیں. اب ایسا ہونے کا ہمیں کیا امکان نظر آ رہا ہے؟ وہ یہ ٹھیکیداریاں سنبھالیں گے اور لوگوں کو ٹھیکیداریاں دیں گے, یا یہ وہ کارہائے نمایاں کریں گے جس کی ہم توقع رکھتے تھے؟ اور جن کے پیٹ میں روٹی نہ ہو انہوں نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں اس وقت ہماری 98% آبادی جو ہے ایک وقت کی روٹی نہیں کھا سکتی. شعور ان کو نہیں ہے, تعلیم ان کو نہیں ہے. میں بالکل ماریا میمن سے اتفاق کرتی ہوں کہ آبادی اتنی زیادہ کثرت آبادی ہوگی. جس وقت پاکستان کی پہلی ہوئی تھی نا مردم شماری, تو کہتے تھے 3.25 کروڑ یہ جو خطہ ہے نا جس کو ویسٹ پاکستان تب کہتے تھے, جو پورا پاکستان ہے, یہ اس کی کل آبادی تھی 3.25 کروڑ. اب 25 کروڑ سے ہم تجاوز کر چکے ہیں. کہنے کو تو کہتے ہیں نا کہ جی 23 کروڑ ہے, 24 کروڑ ہے, اس لیے کہ یہ فردم شماری تو کرتے نہیں, یہ کرتے ہیں مردم شماری, جس کا مطلب ہے جب گھر گھر جاتے ہیں یہ گننے کے لیے تعداد بچوں کی, تو یہ بچوں کہتے ہیں کہ جی کتنے بچے ہیں, تو آگے سوال جس کو کرتے ہیں وہ بھی مرد ہوتا ہے, سوال کرنے والا بھی مرد ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں جی 2 بچے, یہ نہیں بتاتے کہ 4 بچیاں بھی ہیں. اس صورتحال میں ہم اپنے آپ کو پوری طرح ظاہر بھی نہیں کرتے کہ ہم ہیں کیا, اور روٹی لوگوں کے پاس ہے نہیں. مہنگائی کی یہ حالت ہے کہ اس وقت جو شرح ہے قیمتیں بڑھنے کی وہ 50% سے بھی تجاوز کر چکی ہے. تو لوگ کیسے مثبت سوچ رکھیں؟
हर एक की सोच ये है कि जी मेरे पास तो खाने को हो, लेकिन है नहीं। और जो इक़्तिदार में थे, जो इक़्तिदार में अब भी एक किस्म के हैं, क्योंकि पॉलिसियाँ तो वही चल रही हैं जो वो छोड़ गए, वो तो ये समझते हैं कि जी बस हमारे पास सब कुछ हो, बाकियों का हमें फ़िक्र नहीं। आपने कभी सुना है कि गरीबों के क्या हालात हैं, उनके खाने की क्या सूरत है, आटे की क्या कीमत है, सब्जियों की क्या कीमत है? इन चीज़ों को तवज्जो दी ही नहीं जाती, न इनकी तरफ लोग कोई सवाल करने या जवाब करने के रह गए हैं कायल। बस वही सोचते हैं कि जो हमें मिल जाए वो मिल जाए। देखिए, तालीम जो होती है वो होती है पेशावराना। हर स्कूल, कॉलेज, इदारा जो भी है भी नहीं, अगर कायम हम कर ले, एक तो अपनी मदद आपके अंदाज में हमने करनी, उसमें हर एक के पास पेशावराना तालीम होनी चाहिए। क्लर्क नहीं बनाना चाहिए, आई एग्री विद दैट। मैं मैट्रिक कर लूँ, FA कर लूँ, BA कर लूँ तो बस काफ़ी। इस चीज़ से कुछ नहीं होता। कोई काम अपने हाथ में रखें ताकि किसी के आप मरहूने मिन्नत ना हो, आप नौकरियों की तलाश में सिफारिशें ना करें, आप रिश्वतें ना दें। यही चीज़ें हमें ख़राब करती हैं। सिफारिश है, रिश्वत है, और कायदे आज़म ने भी इन्हीं की तरफ इशारा किया था। सही। अच्छा अमर साहब, आपकी नज़र में पाकिस्तान के इन तमाम मसाइल मसाइल बहुत सारे हैं, एक हल तो मिल नहीं सकता, लेकिन आपके ख्याल में हम हल क्या निकाल सकते हैं? आर वी इवन क्लोज टू दैट? वेलफेयर स्टेट के अंदर है कि आप लोगों को उनके मसाइल को दो, उनको उनके मसाइल हल करो, नौकरियां दो, तालीम दो, तो आप मोहब्बत के जरिए लोगों को अपने साथ जोड़ो। तो ये इट्स फियर वर्सेस लव, जो हमें फैसला करना है कि हमने फियर के पाथ को चूज करना है या लव के पाथ को चूज करना है। और वो इकोनॉमी के अंदर एक बेसिक सा सवाल हो जाता है कि वसाइल की किस तरह से आपने तकसीम करनी है। ये सियासत के अंदर आके भी सीधा हो जाता है कि आपने क्या डंडे के जोर पे मुल्क को चलाना है, लोगों को खौफ में रखना है, घरों में रेडें करनी है, ख्वातीन के साथ बदतमीजी करनी है। आपने हर कानून को समझना है कि आप उससे माबराए हो, आप उसके ऊपर हावी हो सकते हो, या आपने कोई हद तय करनी है। और वो हद जो है वो आइन बताता है, वो जमहूरियत के तकाजे बताते हैं, और उसका मकसद ये है कि हमें सर्टेनिटी होनी चाहिए कि मैं आपसे इख्तलाफ कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपको पाकिस्तानी समझता हूँ उतना ही जितना आप मुझे समझते हैं। यानी ये नहीं हो सकता कि मैं कहूँ कि आप एक पार्टी को सपोर्ट करते हैं, कोई दूसरा किसी और को करता है, तो फिर वो पाकिस्तानी शहरियत से ही निकल जाता है। और आ जाती है समाज के अंदर। समाजी लेवल पे भी हमें सोचना पड़ेगा कि हमने क्या खौफ के जरिए समाज को तोड़ना है, जिसमें हम कहें तुम इस मजहब से हो, तुम इस जिन्स से हो, और उसकी बुनियाद पे तफरीक करें, या हम कहें कि जो शख्स हमारे साथ इस मुल्क के अंदर रह रहा है उसका उतना ही हक है जितना मेरा है। और हम बगैर किसी तफरीक के, जो कायदे आज़म ने कहा था अपनी 11 अगस्त की स्पीच में भी कहा था, और पूरी उनकी तहरीक के अंदर भी नुमायां थी चीज, कि तफरीक के बगैर सिर्फ एक चीज की तफरीक होनी चाहिए, कौन जालिम है, कौन मजलूम है, कौन हक पे खड़ा है और कौन झूठ के साथ, मुनाफिकत के साथ खड़ा है। इस पे जरूर तफरीक होनी चाहिए वैल्यूज की बुनियाद पे। मगर शनाख्त की बुनियाद पे जब आप तफरीक करना शुरू करोगे, आप तबाही के रास्ते पे चले जाओगे। और ये हिंदुस्तान में भी हम इस वक्त देख रहे हैं, शनाख्त की बुनियाद पे जो कुछ मोदी साहब कर रही हैं वो इंडिया के खैरख्वाह नहीं है, ये लॉन्ग टर्म में जाके तबाह करेगी चीज। राइट। अमार अली जान, मारिया मेमन एंड जस्टिस नासरा जावेद साहिबा, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग मी इन द शो। एक बात तय है कि आप या तो ये तहैया कर लें कि आपने हाथ पे हाथ रख के बैठना है और हमेशा हर चीज़ को बुरा भला ही कहना है, नेगेटिव माइंडसेट के साथ, या पॉजिटिव माइंडसेट के साथ, ऑप्टिमिज्म के साथ उठे खड़े हों और जो अपने तय कर सकते हैं वो करें। यहाँ जिसका बस जिस कमज़ोर पे चलता है वो अपना बस चला देता है, और जिसका बस चलता है वो अपने हिस्से की करप्शन कर बैठता है। अपने हिस्से का जो बेईमानी या मॉरल डिग्रेडेशन है उसे छोड़ें और दूसरे के हिस्से को भी सही करने की कोशिश करें। दूसरे के हिस्से से मुराद हुकूमत है अपने नुमाइंदों के थ्रू। तो पाकिस्तान को कोई रोक नहीं सकता आगे बढ़ने से। ये पहले बहुत माला माल मुल्क है, इसकी मादनियात को, इसके वसाइल को इस्तेमाल करना अब असल चैलेंज है, और उसके अंदर हमारी ईमानदारी बहुत कलीदी किरदार अदा करेगी। अनीका निसार को इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।